अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस, उसमें अरमगान और अरमगान के बाद उसमें शराज की एंट्री और वो सब चीज़ें तो मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। लेकिन गुज़श्ता रोज़ आप तक ये खबर पहुँची और सबसे पहले वो खबर मैंने आपको दी थी कि किस तरह से इसमें अदाकार भी शामिल थे और अदाकार का बेटा भी इसमें शामिल था। लेकिन अब इसके अंदर डार्क वेब भी शामिल है, इसमें इंटरनेशनल गैंग्स भी शामिल हैं। कैसे ये पूरा गैंग मिलकर काम करता था, कैसे साजिद हसन जो पाकिस्तान के मारूफ अदाकार हैं, उनका बेटा पाकिस्तान के बड़े बड़े डीलर्स में, जो मंशियात फ़रोख्त करने वाले डीलर्स हैं, उनमें शामिल था। कैसे उसने डार्क वेब से लेकर इंटरनेशनल माफियाज तक की कहानी, इसमें कौन कौन से अदाकार और सियासतदानों के नाम आते हैं, सब चीज़ें उसने खोल के जो है वो पुलिस के सामने रख दी हैं। इसके अंदर एफआईए भी इन्वॉल्व हो गई है। इसके अंदर जो कोरियर कंपनीज इन्वॉल्व थी उनके भी नाम सामने आ गए हैं और कुछ ऐसे होशरुबा इंकशाफात हैं जो आपके सामने रखने जा रही हूँ। दिल थाम के बैठिए, वन बाय वन डिटेल आपके साथ शेयर करती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो चलिए जनाब, मैं वन बाय वन आपको सारी डिटेल जो है वो बताती हूँ। और अभी मैं आपको ये बता दूँ कि आपको पता ही है कि ये जो मुस्तफ़ा का कत्ल केस है, इसमें जो अरमगान था, इसमें जो शराज की एंट्री हुई, उसके बाद पाकिस्तान के मशहूर व मारूफ जो अदाकार हैं साजिद हसन, उनका जो बेटा है वो भी इसके अंदर इन्वॉल्व निकला। और अब मैं आपको बताऊंगी कि अदाकार साजिद हसन का जो बेटा है, उसने मुलजिम अरमगान, जिसने दरअसल मुस्तफ़ा को जलाया था, उस अरमगान के साथ वो नशे का कारोबार करता था, मंशियात का कारोबार करता था। अरमगान को महीने में वो कितने 100 ग्राम मंशियात फ़रोख्त किया करता था। जो तहकीकात हुई हैं उसमें होशरुबा इंकशाफात सामने आए हैं। इससे पहले कि मैं आपको सारी डिटेल्स बताऊं, एक चीज़ की तरफ आपकी तवज्जो जो है वो मबजूल करना चाहती हूँ कि सोशल मीडिया पर ख़ास तौर पे जो साजिद हसन साहब हैं, जिन्होंने पूरी ज़िंदगी बड़ी अच्छी अदाकारी की है, बड़े सीरियस से वो नज़र आते हैं, लोगों ने उनको बहुत ज़्यादा ट्रोल किया है क्योंकि उनकी एक तस्वीर अपने बेटे के साथ बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है, जिसमें वो बड़े फ़ख्रिया अंदाज में अपने बेटे का कंधा थामे हुए खड़े हैं और उनका जो बेटा है वो आगे इस तरह से बत्तीसी निकाल के हंस रहा है जैसे कि वो बड़ा ही नेक काम करता रहा है। आप ये सोचिए कि एक ऐसा मुल्क जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, वहाँ पर नशे का कारोबार होता है, बाप अदाकार है, वो इंडस्ट्री में लोगों को नशा देता है, वो अदाकारों को नशे देता है, वो कितने सारे लोगों के साथ इन्वॉल्व है, वो करोड़ों रुपए की मंशियात फ़रोख्त करता है। और ऐसा बाप जो है, उसका सर शर्म से झुकने के बजाय वो अपने बेटे के साथ बतीसी के साथ दांत खोल के स्माइल ऐसे पास कर रहा है कि खुदा न खास्ता उसने पता नहीं कितना अच्छा काम किया है। आपको बता दूं कि मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस की जो तहकीकात हैं, उसके दौरान मंशियात केस से जुड़े गिरफ्तार साहिर हसन, जो कि इनका बेटा है, उसकी इंटेरोगेशन की रिपोर्ट सामने आई है। इस वक्त इंटेरोगेशन रिपोर्ट मेरे हाथ में है। इस रिपोर्ट के मुताबिक मुलजिम जो है वो पिछले 13 साल से मंशियात इस्तेमाल कर रहा था। 2 साल पहले उसने इसकी फ़रोख्त करना शुरू कर दी, तिजारत करना शुरू कर दी। इंटेरोगेशन रिपोर्ट के मुताबिक मुलजिम साहिर हसन मंशियात की बड़ी मिकदार में फ़रोख्त पर जो रकम है वो वालिद के मैनेजर के अकाउंट में मंगवाया करता था, यानी इसके अंदर बाप भी शामिल था। मुस्तफ़ा कत्ल केस में नामजद मुलजिम अरमगान जो है वो 1400 ग्राम मंशियात हर हफ्ते या 2 हफ्ते में मुलजिम साहिर से खरीदा करता था। मुलजिम साहिर बाजिल और यहया नामी शख्स जो है उससे मंशियात खरीदा करते थे। दोनों अफराद, मज़ेदार बात यह कि कोरियर की एक कंपनी के ज़रिए जो मुलजिम साहिर है उसको मंशियात घर भेजते थे। मुलजिम और दोनों अफराद से मंशियात खरीदने के 4 या 5 लाख रुपए लिया करता था। रिपोर्ट के मुताबिक मुलजिम एक महीने में 2 बार 1200 ग्राम मंशियात मंगवाता था। मुलजिम 1 ग्राम मंशियात 10,000 रुपए में फ़रोख्त करता था। मुलजिम जो है वो कस्टमर से फ़ोन पे बात किया करता था पहले, और फिर कस्टमर जो है वो मुलजिम के घर से मंशियात खरीदने के लिए आया करते थे और वहाँ से वो उनको सप्लाई किया करता था। आप अंदाज़ा कीजिए कि मामूली सी लड़ाई से शुरू होने वाला ये केस कहाँ तक जा पहुँचा है। और आपको सुनकर और भी हैरत होगी कि इस केस के अंदर डार्क वेब भी इन्वॉल्व है। डार्क वेब से मंशियात की सप्लाई मुस्तफ़ा आमिर और साहिर हसन जो है, जो कि अदाकार का बेटा है, ये कराची के बहुत बड़े मंशियात डीलर्स में शामिल हैं। इनके बारे में मज़ीद इंकशाफात पर मैं आपके सामने चीज़ें रख देती हूँ जनाब। 2 डीलर्स इसमें मारे गए हैं अब तक। साहिर हसन का मार्केट पर अकेला राज था। कराची में मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस की तफ्तीश में जो अहम पेशरफ्त सामने आई है उसमें साहिर हसन के खिलाफ मंशियात बरामदगी का मुकदमा दर्ज हो चुका हुआ है।
مزید اس کا ریمانڈ لیا جا رہا ہے۔ دوسری طرف اس کے انکشافات کے تحت تفتیش جو ہے وہ مزید آگے بڑھائی جا رہی ہے۔ پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک پکڑا گیا ہے، دوسرے کا نام بتائے گا، دوسرا پکڑا جائے گا، 4 کا نام آگے بتائے گا، اور اس طرح کرتے کرتے پورا نیٹ ورک پکڑا جائے گا۔ اسپیشل انویسٹیگیشن یونٹ جو SIU ہے، انہوں نے جسمانی ریمانڈ مکمل ہونے پر ساحر حسن کو عدالت کے اندر پیش کیا۔ عدالت نے تفتیشی حکام جو ہے ان کی درخواست کے پر ملزم کے جسمانی ریمانڈ میں توسیع کی اور حکم دیا کہ ملزم کو دوبارہ عدالت کے اندر جو ہے وہ 1 دن کے بعد پیش کیا جائے۔ تفتیشی حکام کا کہنا تھا کہ مصطفیٰ عامر قتل کیس کے شواہد اکٹھے کرنے کا عمل ابھی تک جاری ہے اور FIA بھی معاملے کی تحقیقات میں حصہ لے رہی ہے۔ FIA جو ہے وہ دراصل اس کیس کو اس طرح سے دیکھ رہی ہے کہ اس میں منی لانڈرنگ اور ساتھ میں سائبر کرائم کے جو پہلو ہیں ان کی تفتیش جو ہے وہ FIA کرے گی، جبکہ SIU جو ہے وہ منشیات کے حوالے سے کارروائی کر رہی ہے۔ ذرائع کے مطابق تفتیش کے دوران انٹرنیشنل ڈرگ چین کے ملوث ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ انٹرنیشنلی یہ لوگ کس طرح سے نشہ پاکستان میں منگوا کے کتنے گھروں کے اندر زہر گھول رہے تھے اور کروڑوں روپیہ، اربوں روپیہ یہ لوگ کما رہے تھے۔ تفتیشی حکام کا کہنا یہ ہے کہ ملزم نے دوران تفتیش یہ اعتراف کیا ہے کہ وہ مقتول مصطفیٰ عامر سے ملزم ارمغان کے ذریعے ملا بھی تھا، اور مزید شواہد اکٹھے کرنے کے لیے ملزم کا جو کال ڈیٹا ہے، جو اس کا کال ریکارڈ ہے، وہ بھی حاصل کر لیا گیا ہے۔ تحقیقات میں یہ پہلو بھی زیر غور ہے کہ مصطفیٰ عامر کے قتل کیس اور تفتیشی ٹیم نے اس حوالے سے مزید شواہد اکٹھے کرنے شروع کیے ہیں کہ ان کا آپس میں کیا کیا کنیکشن تھا۔ کراچی کے 3 بڑے ڈیلرز میں آپ کو بتا دوں کہ تفتیشی حکام کے مطابق مصطفیٰ عامر، ساحر حسن جو کہ ساجد حسن کا بیٹا ہے، اور عثمان سواتی کراچی کا بڑا منشیات ڈیلر جو ہے، یہ 3 کراچی کے اندر بڑے ڈیلرز تھے۔ تحقیقات کے مطابق اسلام آباد میں موجود ایک شخص جو ہے وہ ڈارک ویب کے ذریعے منشیات کا آرڈر کیا کرتا تھا، جبکہ بین الاقوامی کارٹل کی منشیات جو ہیں وہ لاہور اور اسلام آباد میں جو کنسائنمنٹ ہے اس کے ذریعے اتاری جاتی تھی۔ یہ منشیات کوریئر کمپنیوں کے ذریعے کراچی پہنچائی جاتی تھیں۔ حکام کے مطابق کراچی میں 3 اقسام کی یہ جو منشیات ہیں یہ فروخت ہوا کرتی تھیں۔ میں نام اس لیے نہیں لے رہی کیونکہ سوشل میڈیا پر اور خاص طور پہ یوٹیوب کی کچھ پالیسیز ہیں، ورنہ میں آپ کو اس کی کیٹیگریز بھی بتاتی۔ ساحر حسن جو ہے وہ اور اس کے ساتھ 2 اور لوگ تھے، اور جبکہ عثمان سواتی اور ایک ایرانی قسم کی منشیات ہے، اس میں بھی اس کی 2 کائنڈز ہیں، ان کا وہ کام کیا کرتے تھے۔ تفتیشی حکام کے مطابق مصطفیٰ عامر قتل ہو چکا تھا، جبکہ عثمان سواتی جو ہے وہ روڈ ایکسیڈنٹ میں ہلاک ہوا تھا، جس کے بعد ساحر حسن اکیلا نیٹ ورک کو چلا رہا تھا۔ حکام کے مطابق ملزمان سماجی رابطے کی ویب سائٹ کے ذریعے ایک دوسرے کے ساتھ رابطہ کیا کرتے تھے۔ دوسری طرف ملزم ساحر حسن جو ہے اس نے بتایا ہے تفتیشی ٹیم کو کہ اس نے BBA کیا ہوا ہے، اردو انگریزی دونوں روانی سے بول لیتا ہے۔ اس نے کہا کہ 2 ماہ پہلے اس کی شادی ہوئی ہے، شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ اس نے کہا کہ 13 سال سے وہ گانجے کا نشہ کرتا ہے اور 2 سال سے وہ گانجا جو ہے وہ بیچ رہا ہے۔ اس نے کہا کہ بازل اور یحییٰ اس کے ساتھ مل کر کاروبار کرتے تھے۔ اس نے کہا کہ مجھے TCS اور LCS کے ذریعے گھر پر جو ہے وہ نشہ ملتا تھا۔ اب TCS کتنی مشہور کمپنی ہے، ہم جیسے لوگ جب جاتے ہیں، اب مجھے یاد ہے کہ میں عمرہ کر کے آئی، کھجوریں اور پانی میں نے بھیجوانا تھا آؤٹ آف سٹی، تو وہ پانی نہیں اس میں ڈال کے بھیج رہے تھے کہ جی آب زمزم ہے تو ہم نے نہیں بھیجنا، پانی نہیں بھیج رہے اور نشہ بھیج رہے ہیں، سبحان اللہ۔ ساحر حسن نے کہا مجھے TCS اور LCS کے ذریعے نشہ ملتا تھا، ہر ہفتے 4 سے 5 لاکھ روپے کا گانجا میں منگواتا تھا، 1 گرام 10,000 روپے میں فروخت کرتا تھا، اور ہر ماہ 1200 جو گانجا ہے وہ میں بیچتا تھا، اور زیادہ تر گانجا جو ہے وہ اس نے کہا میں نقد فروخت کرتا تھا، ٹرانزیکشنز کے ذریعے نہیں، میں نقد پیسے لیتا تھا۔ اور اس نے بتایا کہ میرے 12 کلائنٹس ایسے تھے جن میں سے ایک جو ہے وہ ارمغان بھی تھا۔ اب یہ 12 کلائنٹس کو چھوٹے موٹے کلائنٹس نہیں تھے، مطلب مین سپلائر جو ہے وہ یہ ساجد حسن کا بیٹا تھا، آگے ارمغان جیسے 12 لوگ اور تھے جو اس سے نشہ خرید کے آگے لوگوں کو دیتے تھے۔ اب آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کتنا بڑا نیٹ ورک تھا، کیسے کیسے اس میں لوگ انوالو تھے۔ یہ سب چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں۔ باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئی کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ اس طرح کے باپ کو آپ کیا کہیں گے جو اپنے بیٹے کے نشے کے اندر انوالو ہوتے ہوئے بھی بتیسی نکال کر ہنسے اور بڑے فخر کے ساتھ تصویریں کھنچوائے۔ ایسے لوگوں کو کیا سزا ملنی چاہیے؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا ہوگا؟ آپ کو اس کیس کا کیا فیوچر نظر آتا ہے؟ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔
مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. میرے دونوں چینلز زنیرہ ماہم اور زنیرہ ماہم گوسپس کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا. اللہ نگہبان.